बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दरूद शरीफ के लिए आप लोग चुने जाते हैं, लेकिन क्यों? ऐसी कौन सी अदा है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने बंदे की पसंद आ जाती है कि वो अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र फिर इस शख्स को अता फरमा देता है। आज एक बहुत खूबसूरत राज बयान करना है और इंशाअल्लाह ताला जितने भी अहले दरूद हैं, जितने भी दरूद पाक के जिक्र से मोहब्बत करते हैं, वो इस राज को जानकर बहुत खुश होंगे और अपने अंदर इसका मुशाहदा भी जरूर करेंगे कि हकीकतन ये सिर्फ हमारे अंदर मौजूद है, जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने हमें दरूद पाक के लिए चुन लिया है। तो बात हम कर रहे हैं कि दरूद शरीफ के लिए आपको चुन तो लिया जाता है, मुंतखिब कर लिया जाता है। अर्शे बरी पर आपका फैसला हो जाता है कि जमीन पर फलां शख्स मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करेगा, मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करेगा, और ये जिक्र का अता होना, ये मोहब्बत का अता होना, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खास मेहरबानी है। वो जिसे अपनी रहमत से खास करना चाहता है, फिर इसे इस तरह अपनी तरफ खींच लाता है। अपनी तरफ लाने के लिए वो अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र भी अता करता है, अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी अता करता है, अपना कुर्ब भी अता करता है और अपनी मोहब्बत भी अता फरमाता है। तो वो जो राज है जिसकी वजह से आप लोग चुने जाते हैं, वो अदा जो अल्लाह को पसंद आ जाती है, आपकी जिंदगी के किसी न किसी मुकाम पर जाहिर होती है और अल्लाह पाक आपको नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस की तरफ मोड़ देता है। लेकिन इसके लिए आपके अंदर एक ख़ास सिफत होती है, एक ख़ास खूबी होती है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद आ जाती है, और इसी वजह से अल्लाह पाक आपको अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र अता करता है। वही राज आज आपके साथ बयान करना है। दरूद शरीफ के लिए आप लोग चुने जाते हैं, लेकिन क्यों? अब इस क्यों का जवाब मैं आपको देने लगा हूं। जो लोग इस वक्त दरूद पाक की कसरत कर रहे हैं, जो दरूद पाक के सफर का आगाज अपनी जिंदगी में कर चुके हैं, इनकी सबसे बड़ी अदा जो अल्लाह को पसंद आती है वो है साफ दिल होना। जब किसी शख्स का दिल इंतहाई साफ होता है, इसकी नीयत साफ होती है, किसी के लिए इसके दिल में बुग़्ज़, कीना, हसद, दुश्मनी या नफरत के जज्बात नहीं होते, इंतकाम लेने की ख्वाहिश नहीं होती, किसी की बेअदबी करने का रुझान नहीं होता, ऐसे लोग ज़बान को काबू में रखते हैं, ज़बान से किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते, जिनके दिल साफ होते हैं, जिनकी नीयत साफ होती है। अगर मैं थोड़े से आम और सादा अल्फाज में कहूँ तो ऐसे लोग भोले बाले होते हैं। भोले बाले होने का मतलब कम अक्ल होना नहीं, बल्कि नीयत के अंदर भोलापन होना। कोई इनके साथ लाख बुरा कर ले, वो फिर भी दिल के साफ ही रहते हैं। इनके दिल में बदला लेने या इंतकाम की आग नहीं जलती, वो बात को भुला देते हैं। अगर बढ़ जाते हैं और फिर वैसे ही हो जाते हैं जैसे अल्लाह पाक ने इनकी फितरत बनाई होती है, साफ दिल, नरम दिल, सादा दिल। और साफ दिल की यही वो कीमती अदा है जिसके बदले में अल्लाह पाक अपने बंदे को अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र अता फरमाता है। अब समझ आ गई ना कि आप क्यों चुने जाते हैं। इसी क्यों का तो ये जवाब है कि आप साफ दिल के मालिक हैं। अल्लाह पाक ने आपको एक बहुत खूबसूरत दिल अता किया है। आप हर बंदे के लिए मुस्बत सोच रखते हैं,
ہر ایک کے بارے میں اچھا گمان کرتے ہیں، ہر کسی کو بھلا چاہتے ہیں، اور یاد رکھیے ہر بندے کا بھلا چاہنے والا ہی اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ پسند ہوتا ہے۔ اور جو اللہ کو پسند آ جائے، جس کی نیت اللہ پاک دیکھ لیتا ہے، پھر اللہ اسے اپنے قریب کر لیتا ہے، اور جب وہ اپنے قریب کرتا ہے تو پھر اسے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر عطا کرتا ہے۔ تو یہ وہ خاص وجہ ہے، یہ بنیادی تصور ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ درود پاک کے اس سفر پر آنے کا اصل سبب ہے۔ اس سفر کا آغاز کرنا، درود پاک کا ذکر کرنا، یہ سب صاف دل کی برکت ہے۔ صاف دل کے مالک لوگ کسی نہ کسی زندگی کے مقام پر، کسی نہ کسی مرحلے پر اللہ پاک کی طرف سے اپنی حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کی طرف موڑ دیے جاتے ہیں۔ وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شکل میں درود پاک سے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اپنے دل کے کسی کونے میں ضرور رکھتے ہیں۔ دل کا صاف ہونا، دل کا نرم ہونا، نیت کا صاف ہونا اور ایک سادہ سی زندگی گزارنا، یہ سب وہ اوصاف ہیں جو اللہ کو بے حد پسند ہیں۔ ایسے لوگ چلاکیاں نہیں جانتے، دھوکہ دہی کرنا نہیں جانتے، لفظوں سے وار کرنا نہیں جانتے، اور یہی لوگ دراصل دل کے صاف ہوتے ہیں۔ اور ایسے ہی لوگوں کے لیے یہ ذکر ہے، ایسے ہی لوگوں کو اس ذکر کے لیے چنا جاتا ہے۔ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں انہیں ایک خاص مقام دینا چاہتا ہے، کیونکہ ان کے دل بہت خوبصورت ہوتے ہیں، بہت پیارے ہوتے ہیں، نرم اور بولے بالے ہوتے ہیں۔ ایسا دل جس کے اندر اللہ کی مخلوق کے لیے ہمیشہ خیر خواہی، محبت اور بھلائی کی سوچ ہوتی ہے نا، ایسا دل جس میں کبھی کسی کے نقصان کا خیال آتا ہی نہیں، ایسا شخص اگر یہ سوچ بھی لے کہ کسی نے اس کے ساتھ برا کیا تو بھی وہ اس کے بارے میں برا نہیں سوچتا۔ اور ایسے صاف دل کے مالک لوگوں کو اللہ پاک اپنے ذکر کے لیے، اپنے حق کے ذکر کے لیے اپنے قریب کر لیتا ہے، پھر انہیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر اور محبت عطا فرماتا ہے۔ تو یہی اصل وجہ ہے آپ کے چنے جانے کی، کہ آپ صاف دل رکھنے والے لوگ ہیں، آپ کے دل میں نرمی ہے، رحم ہے، محبت ہے، کوئی کچھ بھی کر لے آپ پھر بھی خود کو سنبھال لیتے ہیں، نارمل ہو جاتے ہیں، کسی کا برا نہیں چاہتے، ہمیشہ بھلا ہی چاہتے ہیں۔ اور ایسی نیت والے لوگ اللہ رب العزت کو بہت پیارے ہوتے ہیں، اور جو اللہ کو پیارا ہو جائے یہ ممکن ہی نہیں کہ اللہ اسے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا نہ کرے۔ اور یاد رکھے محبت کا عطا ہونا ہی دراصل درود شریف کا عطا ہونا ہے۔ تو اگر آپ درود پاک پڑھتے ہیں تو یقیناً آپ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہے، اور یہی محبت آپ کی نجات کا ذریعہ ہے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں عرض ہے، سانس وہ سانس ہے جو پڑھتی رہے صلی علی، آنکھ وہ آنکھ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار چاہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ وبارک وسلم۔